अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो हमारे माशरे में बीते जाने वाली एक सबक आमोज कहानी है। कहानी पसंद आने पर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। गो के मौसम सरमा अरूज पर चल रहा था, मगर आज अल्लाह अल्लाह करके काफी दिनों बाद धूप निकली थी, लिहाजा वो कीनू लेकर छत पर रखे तख्त पर आकर बराजमान हो गई। अब आखिरी फांक मुंह में डालकर वो छिलकों को हाथ पर मल रही थी कि इसी असना में मोबाइल की बेल के साथ स्क्रीन पर चमकता नाम देखकर उसने अपना काम अधूरा छोड़ा और ओके का बटन प्रेस करने के साथ ही स्पीकर भी ऑन करके मोबाइल गाँव तकिए के सहारे खड़ा किया और साथ ही वापस अपने काम में लग गई। जी फरमाइए, कैसे याद किया मोहतरमा ने आज? अदन की हर कॉल पर राबिया यूं ही उसे चिढ़ा देती थी, जवाबन वो भी दो चार खरी खरी सुना देती, मगर आज तो जैसे उसने सुना ही नहीं था। बहुत ही खास बात बतानी है तुम्हें राबिया। मामूल से हटकर अदन का संजीदा लहजा राबिया को भी संजीदा होने पर मजबूर कर गया। खैरियत, क्या हुआ? मैडम राफिया को तलाक हो गई है राबिया। क्या? उसने तकरीबन चीखते हुए कहा और छिलके एक तरफ फेंक कर मोबाइल उठाकर कानों के करीब कर लिया, गोया दूरी के बाइस उसे सुनने में मुगालता हुआ हो, और फिर उसका इजहार भी कर डाला। दिमाग ठीक है तुम्हारा अदन? लग रहा है सर्दी कुछ ज्यादा ही लग रही है तुम्हें। जरा दोबारा बताना, क्या कह रही थी तुम? मोहतरमा राबिया, मेरा दिमाग बिल्कुल ठीक है, लेकिन बिला तामुल आपको अपने दिमाग और कानों दोनों ही का इलाज करा लेना चाहिए, क्योंकि अव्वल तो दिमाग के ख़राब होने का सबब मौसमी तब्दीली को करार देना, जो मुहावरा है ना, वो गर्मी से मंसूब है। सो बावजूद इसके कि मुझे सर्दी ज़्यादा लगती है, मेरा दिमाग अपनी जगह पर मौजूद है। और दूसरा ये कि ऐसी खबर बिना तस्दीक के देकर मुझे गुनहगार नहीं होना। उसने ज़रा तफसीली जवाब देकर उसके दिमाग को मुकम्मल दुरुस्त किया। अच्छा चलो ठीक है, मगर कैसे? तारिक साहब तो... चाह कर भी राबिया का ध्यान अदन के तपे हुए लहजे पर ना गया, वरना वो जवाबी वार जरूर करती। हाँ यार, हैरत तो मुझे भी है। शाम में चलते हैं मैडम की तरफ, असर के बाद तैयार रहना, मैं पिक कर लूंगी तुम्हें। चलो अब मैं किचन जा रही हूँ, अल्लाह हाफिज। अदन ने इतना कहकर फ़ोन बंद किया तो उसे भी ख्याल आया कि बच्चों के आने से पहले उसे चावल पकाने हैं, सो वो भी सब समेट कर उठ खड़ी हुई। बच्चे आने वाले थे, रात का आलू गोश्त बचा हुआ था, सो वो फुर्सत से ऊपर चली आई थी। काफ़ी दिनों के बाद सुकून से बैठी थी। आज ऑफिस वाले ट्रिप पर थे, मगर उसने असफर की बीमारी का बहाना करके पिकनिक स्किप कर दी थी, क्योंकि हमेशा की तरह उसे आज भी सिर्फ अपने साथ कुछ वक्त गुजारना अच्छा लगता था, और आज उसे ये मौका बड़े दिनों बाद मिला था। मगर जिस सुकून की खातिर उसने ये वक्त निकाला था, वो अदन की कॉल के बायस बर्बाद हो गया था, क्योंकि अदन की दी गई खबर ने उसे बेचैन कर दिया था। जो दिल के करीब होते हैं उनका दुख सुख भी तो अपना ही लगता है ना। मैडम राफिया उसकी आइडियल, उसकी मेंटोर थी। वो आज जैसी थी, जहाँ थी, उनकी वजह से ही थी। बतौर सोशल वर्कर सिर्फ उसकी अपनी एनजीओ में ही नहीं, बल्कि एक ज़माने में उसकी पहचान थी, और इसका क्रेडिट वो मैडम राफिया की दी गई सोच और तरबियत को ही देती थी। राबिया के अंदर एक पोस ही फूटती थी जब जब मैडम राफिया उसे कहती थी, अपने लिए तो सभी जीते हैं राबिया, असल ज़िंदगी तो दूसरों के लिए जीना है। फिर अल्लाह ने हमें तमाम औरतों से मुख्तलिफ क्यों बनाया? सोचो, अगर ये काबिलियत, ये जहनी वुसअत, तालीम के बाइस मिलने वाला शऊर हमारे पास बतौर अतिया खुदावंदी नहीं तो और क्या है? तो क्या फिर हमारा फ़र्ज़ नहीं बनता कि हम उसे उसकी मखलूक में बांटें? उनकी ये बातें और ऐसी ही तकरीरें उसे सरप्राइज़ कर दिया करती थीं, और आखिरकार वो हादी फाउंडेशन का हिस्सा बन गई। मैडम राफिया उसकी रूह रवां थीं और वो सरगर्म कोऑर्डिनेटर, जबकि इस मुकाम पर पहुंचने के लिए उसे कई मुकामात पर लड़ना भी पड़ा। सबसे पहली जंग तो उसे अपने शरीक हयात से ही लड़ना पड़ी। वो हैरान रह गई जब असफर जैसा खुले जहन और दिल का बंदा उससे कह रहा था, बच्चों को तुम्हारी ज़रूरत है राबिया। इन एनजीओज़ की सरगर्मियाँ पूरे पूरे दिन की होती हैं, इस तरह की जॉब्स की कोई टाइमिंग्स नहीं होती। बेशक बच्चे स्कूल जाने लगे हैं, मगर सोचो, स्कूल से आने पर उनकी देखभाल कौन करेगा? मासियाँ, मेड्स कभी भी माँ का नेमुल बदल नहीं होती। बच्चे बड़े होने लगें तो उन पर नज़र रखना और ज़रूरी हो जाता है।
دیکھ تو رہی ہو تم اسجد کو کیسے موبائل پر ہر وقت گانے دیکھنے کا شوق ہو گیا ہے، جبکہ میں شوقین ہوں اور نہ تم۔ مگر پھر جانے وہ میڈم رافعہ کی فن گفتگو کا اثر تھا یا پھر اصفر اس کی ضد کے آگے کمزور پڑ گیا۔ بالآخر وہ یہ جنگ جیت گئی، مگر اسے پہلے سے زیادہ دوسرا جھٹکا جب لگا جب اس کے سامنے بطور حریف کوئی اور نہیں اس کی اپنی ماں تھیں، جو ہمیشہ اس کے لیے بابا کے آگے سیسا پلائی دیوار بن جایا کرتی تھیں۔ آج گو وہ چلنے پھرنے سے قاصر تھیں، مگر عقابی نظریں اور گرجدار آواز آج بھی رابعہ پر کاری وار کرتی تھی۔ تمہیں میں نے تعلیم اس لیے دی تھی رابعہ کہ تم صحیح اور غلط میں تمیز کر سکو۔ تمہارا شوہر اصفر بالکل صحیح کہہ رہا ہے، باہر کے طوفان سے گھر کو جب ہی بچایا جا سکتا ہے جب گھر کے اندر کی دیواریں مضبوط ہوں۔ مگر رابعہ نے یہ جنگ بھی جیت لی۔ اسے میڈم رافعہ کی قسمت پر رشک آتا تھا کہ کیسے مسٹر طارق میڈم رافعہ کے حقیقی شریک حیات ہونے کا کردار نبھا رہے ہیں۔ میڈم رافعہ کا پورے اعتماد جیت بھرا انداز مسٹر طارق کے دم سے ہی تو تھا۔ وہ ہمیشہ ہی یہ سوچا کرتی تھی، مگر آج یہ سوچ سوچ کر اس کا دماغ پکنے لگا تھا کہ ہر جگہ جیتنے والی میڈم رافعہ اس میدان میں شکست کیسے کھا گئی، یعنی اپنی ازدواجی زندگی میں شکست کیسے کھا گئی۔ اور اس سے پہلے کہ اس کا دماغ سوچوں کے سبب پھٹ جاتا، اس نے عدن کو کال کر کے شام کے لیے تیار ہونے کا کہا اور خود بھی اپنے کپڑے نکال کر استری کرنے لگی۔ شام کو بچے کوچنگ چلے گئے تو وہ عدن کے ہمراہ میڈم رافعہ کے پاس چلی آئی۔ میڈم رافعہ کا اجڑا اور وحشت زدہ وجود دونوں کو ہلا سا گیا، اور جب اس نے آگے بڑھ کر ان کے بال سنوارے اور ان کی آنکھوں سے بہتے آنسو ان کے رخسار سے اپنے پوروں میں جذب کیے تو وہ محبت بھرا لمس پا کر گویا جاگ پڑی، اور پھر رابعہ کے بنا سوال کیے وہ اس کے ہر سوال کا جواب دیتی چلی گئی۔ رابعہ، جب ہم زندگی کو صرف اپنی نظر سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو وہی ہوتا ہے جو میرے ساتھ ہوا۔ وہ لمحے بھر کو رکیں اور رابعہ کی نظریں سوالیہ ہوئیں تو وہ پھر بولنا شروع ہو گئی۔ مجھے لگا کہ مخلوق خدا کی خدمت میری زندگی کا مقصد ہے، مگر دنیا کے لوگوں کی ضرورتیں پوری کرنے اور مسائل حل کرنے کے چکر میں اپنے گھر اور گھر والوں کی ضرورتیں اور مسئلے بھول گئی، بلکہ شاید نظریں چرا گئی۔ میں بھول گئی کہ کبھی بارش کی بھیگتی راتوں میں پکوڑوں کی پلیٹ اور بھاپ اڑاتی چائے کے مگ کے ساتھ میرے شوہر طارق کو میری ہمراہی کی کمی بھی محسوس ہوتی ہوگی۔ کبھی میرے بچوں کو اسکول لنچ میں مما کے ہاتھ کی بنی چیزیں چاہیے ہوتی ہوں گی، تو کبھی یہ میرے مجھ سے اپنے دل کی بات بھی کرنا چاہتے ہوں گے۔ عجیب بات ہے نا، میں نے دوسروں کی ضرورت کے لیے اپنا وجود پیش کر دیا اور اپنے پیاروں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے دوسروں کا وجود پیش کر دیا، یعنی انہیں میڈز کے حوالے کر دیا۔ ہے نا عجیب بات؟ وہ استہزائیہ ہنسی۔ مگر میڈم رافعہ، خدمت خلق تو عین عبادت ہے نا، حقوق العباد کی اہمیت تو حقوق اللہ سے بھی بڑھ کر ہے۔ رابعہ نے میڈم رافعہ کی تقریر میں ہی کئی بار کا سنا جملہ دہرایا۔ ہاں رابعہ، لیکن اب مجھے سمجھ آیا، جیسے صدقہ ثواب ہے، رد بلا ہے، لیکن اس کی شروعات اپنے قریبی لوگوں سے ہی کرتے ہیں۔ جیسے فرض نماز کو چھوڑ کر صرف نفل نہیں ادا کیے جا سکتے، بلکہ نفل کی قبولیت ہی فرض کی ادائیگی کے بعد ہے۔ جیسے دعا پہلے اپنے اور اپنے پیاروں کے لیے، پھر درجہ بدرجہ عزیز دوستوں اور جاننے والوں کے لیے ہے، ایسے ہی آسانی پہلے اپنوں میں بانٹی جاتی ہے اور پھر اوروں میں۔ فرض کی معافی نہیں رابعہ، اور میں نے فرض ہی چھوڑ دیا، جبھی تو آج میں خالی دامن ہوں۔ وہ سسک پڑی تھیں۔ کچھ دیر وہاں بیٹھنے اور میڈم رافعہ کی باتیں سننے کے بعد رابعہ کہنے لگی، میڈم، بچے آنے والے ہوں گے کوچنگ سے، اور اصفر بھی دفتر سے بس پہنچنے ہی والے ہوں گے۔ مجھے رات کا کھانا تیار کرنا ہے، میں اب چلتی ہوں، پھر آؤں گی۔ وہ بیگ اٹھا کر فوراً کھڑی ہوئی، کیونکہ وہ میڈم رافعہ کی طرح پچھتانا نہیں چاہتی تھی۔ آج اسے پتہ چل گیا تھا کہ اس کی دنیا اور آخرت دونوں ہی اس کے بالکل پاس ہیں، اور وہ انہیں باہر تلاشتی پھر رہی تھی۔